जिस उमर अब्दुल्ला को तहसीलदार ट्रांसफर करने की पावर नहीं है, आप कहते हो उमर अब्दुल्ला से क्या तवक्को करोगे आप? स्टेट किसी पार्टी के लिए नहीं है, स्टेट हमारी पहचान है, स्टेट हमारी इज्जत है, स्टेट हमारी आबरू है। ये वो डोगरा स्टेट है। मुसलमान हूं तो इसलिए मुझे एक सर्टिफिकेट लेके फिरना है, जेब के अंदर रखना है कि मैं नेशनलिस्ट हूं, मुझे लगता है उसकी जरूरत नहीं है। हमारी 90% जो, बल्कि 95% जो प्रॉब्लम्स हैं उनका सॉल्यूशन फुल फ्लेज्ड स्टेटहुड में है। और जब तक कि हमें स्टेटहुड नहीं मिलती, ये मुझे बड़ी कभी कभी कौफत होती है। कुछ जम्मू के कुछ हजरात कहते हैं जनाब जैसे कि ये उमर अब्दुल्ला को स्टेटहुड देनी है। अरे भाई, आज उमर अब्दुल्ला चीफ मिनिस्टर है, कल तुम्हारी पार्टी का कोई हो सकता है, कल आप में से कोई चीफ मिनिस्टर हो सकता है। स्टेट किसी फर्द के लिए नहीं है, स्टेट किसी पार्टी के लिए नहीं है, स्टेट हमारी पहचान है, स्टेट हमारी इज्जत है, स्टेट हमारी आबरू है। ये वो डोगरा स्टेट है जिसके लिए आज भी अगर चाइना का जो इलाका हमारा छीन के ले गए है ना, उसको खुदाई करोगे, हमारे डोगरा फौज के वहां हड्डियां मिलेंगी आपको। ये स्टेट ऐसे नहीं मिली थी आपको। बड़ी जदोजहद के बाद, जंग जदल के बाद इसे इतनी बड़ी रियासत को बनाया आपने। ऐसे इसको बांटा जैसे रेवड़ियां बांटते हैं। कुछ पाकिस्तान ने ले ली, कुछ चाइना ने छीन ली, जो बचा था उस पर, उसके सीने पर आपने लकीर खींच दी, लद्दाख उधर चला गया। यार आज बची क्या है स्टेट, और उसकी भी आपने स्टेट की यूनियन टेरिटरी। यूनियन टेरिटरी समझ लो एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है। आप कहते हो उमर अब्दुल्ला से क्या तवक्को करोगे आप? जिस उमर अब्दुल्ला को तहसीलदार ट्रांसफर करने की पावर नहीं है। और आप, कुछ लोगों ने यहां कहा जी दिल्ली में ये हुआ। अरे भाई, दिल्ली एक शहर है, 50 किलोमीटर के रेडियस के अंदर है दिल्ली। और दिल्ली का जो अपना रेवेन्यू है ना, जो एंट्री और एग्जिट का है, उसी पर उसकी गवर्नमेंट चल जाती है। तुम एक मुल्क थे, कहां पुंछ की सरहद और कहां लखनपुर और कहां लद्दाख। तुम दिल्ली को जम्मू कश्मीर से नहीं मिला सकते कि दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने ये दे दिया और आप भी दे दोगे, या आप स्टेट रन कर दोगे एक इतनी बड़ी रियासत। अब दिल्ली का और जम्मू कश्मीर का मुकाबला नहीं कर सकते। दिल्ली में it is thickly populated, densely populated, but the radius of the entire area is not more than 50 किलोमीटर। हमारी एक डिस्ट्रिक्ट से भी कम, एनसीआर मिलाकर एक डिस्ट्रिक्ट से भी कम एरिया वाइज। और उसको आप जम्मू कश्मीर से अगर मुकाबला करोगे, अरे भाई उस जम्मू कश्मीर का जहां चाइना मुंह खोल के बैठा है, पाकिस्तान साजिश करने लगा है, और तुम अपने ही लोगों को भी नाराज करके बैठ जाओगे, तो हमने ऐसी नेशनलिज्म कहीं नहीं देखा। मैं एहतराम करता हूं बीजेपी का, मैं एहतराम करता हूं कांग्रेस का, मैं एहतराम करता हूं दीगर जितनी भी लेफ्टिस्ट पार्टीज हैं, या राइट विंग या लेफ्ट विंग, चाहे वो सेंट्रल पार्टीज हैं, सारे नेशनलिस्ट हैं। अब नेशनलिस्ट सोचने का अंदाज अपना अपना है। सारे मुल्क के वफादार हैं, और जितनी बीजेपी वफादार है उतनी ही कांग्रेस भी वफादार है, उतनी ही सीपीआईएम भी वफादार है। मुल्क के सामने, मुल्क के लिए जितना एहतराम बीजेपी के प्राइम मिनिस्टर साहब को होगा, मेरे दिल में हो सकता है उससे ज्यादा होगा। लेकिन हम ढंढोरा ये नहीं पीटेंगे कि मैं मुल्क से, मैं क्यों छत पर चढ़ के बोलूंगा कि मैं नेशनलिस्ट हूं? वो तो मेरे दिल में उसका एहतराम है। मैं क्यों छत पर उठकर बोलूंगा कि मुझे कॉन्स्टिट्यूशन का बड़ा एहतराम है? वो तो मेरे दिल में होना चाहिए। इस तिरंगे का एहतराम मेरे दिल में होना चाहिए। मुझे किसी के सर्टिफिकेट की क्या जरूरत है कि मैं मुसलमान हूं तो इसलिए मुझे एक सर्टिफिकेट लेके फिरना है, जेब के अंदर रखना है कि मैं नेशनलिस्ट हूं? मुझे लगता है उसकी जरूरत नहीं है। में कि शायद ये लोग हमको रियासत की वापसी करेंगे। मैं मायूस हुआ उस दिन जिस दिन ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब यहां आए और उन्होंने कहा मौजू वक्त पर देंगे। तो वो मौजू वक्त जो है वो सब्जेक्टिव सेटिस्फेक्शन है, सब्जेक्टिव मैटर है कि मैं जब चाहूंगा तब दूंगा। हालांकि मैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी इनको कहा है कि एज अर्ली एज पॉसिबल रियासत को वापस करो। अब ये एज अर्ली एज पॉसिबल एक डेकेड है, एक दिहाई है, 2 दिहाई है,
کیا ہماری 4 نسلوں کے بعد وہ ایز ارلی ایز پاسبل ہے؟ قیامت کی صبح. لیکن اس وقت کیونکہ میں اس میں وکیل بھی تھا، آنریبل کانسٹیٹیوشنل بینچ نے ان سے پوچھا، اٹارنی جنرل سے، کیا حکومت سے پوچھ کے ہمیں بتا دو، ٹائم دیا 2 دن کا، کیا آپ ریاست کب واپس کرو گے؟ انہوں نے کہا ہم پوچھ کے بتائیں گے. 2 دن کے بعد کہا جی ہم بہت جلد واپس کریں گے. اور آنریبل سپریم کورٹ نے اس پر فیصلہ نہیں دیا کہ کیا اختیار ہے یہ یونین گورنمنٹ کو، یہ اختیار ہے کہ وہ کسی ریاست کو سرے سے توڑ کے اس کا نام و نشان مٹا سکتی ہے کہ نہیں مٹا سکتی. اس پوائنٹ پہ فیصلہ ہی نہیں کیا. یعنی انٹرپریٹیشن آف آرٹیکل 3 آف دی کانسٹیٹیوشن انہوں نے اوپن رکھا کیونکہ ایشورنس مل گیا تھا. وقت بہت کم ہے، گھنٹی بج گئی ہے. ہمیں امید ہے کہ ابھی بھی سرکار یونین گورنمنٹ جو ہے ہماری ریاست ہم کو واپس کرے گی اور بہت جلد کرے گی. بہت جلد کا مطلب یہ تھا کہ الیکشن سے پہلے کرتے، لیکن اب الیکشن ہو گئی، گورنمنٹ بن گئی، ہمیں امید ہے وہ کریں گے. میں نے اسی سلسلے میں ایک کمپین کا آغاز کیا اور رجوری سے کیا کہ میں ایک سگنیچر کمپین کے نام سے، کہ میں لوگوں سے سگنیچر لوں، کیونکہ ہم میں سے ہی کچھ لوگ، اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ لوگ عوام کو کیسے فیس کریں گے. ہم میں سے ہی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جس حال میں ہیں اسی میں ٹھیک ہے. وہ بخل ہے، وہ جلسی ہے، اور کچھ نہیں ہے. تو میں نے یہ سوچ کر کہ کل کو یہ نہ کہے کہ واقعہ ہی یہ جس طرح، کیونکہ یہ کاروبار جھوٹ کا ہے، اور اس وقت دکان جو زیادہ چلتی ہے نا وہ جھوٹ کی چلتی ہے. تو یہ جھوٹ پر بنیاد تھی. تو مجھے پتا تھا یہ جو ہمارے ساتھی میڈیا والے ہیں نا، یہ بھی اسی کو پروموٹ کریں گے کہ ہم خوش ہیں. تو میں نے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے میں نے ایک سگنیچر کمپین سٹارٹ کی. مگر جس کو حق ہے، ہر آدمی کو حق ہے، جس کی یہ مرضی ہے کہ نہیں ملنی چاہیے وہ بھی لکھے، اس کا حق ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. لیٹ ہم رائٹ دس آلسو دیٹ آئی ڈونٹ وانٹ اسٹیٹ ہوڈ. اور میں نے اسمبلی کی پہلی اسپیچ میں ایک چیز کہی تھی، میں مختصراً بیان کروں گا معذرت کے ساتھ. میں نے ایک بات کہی تھی، شاید آپ نے کسی نے اگر سنی ہوگی، وہ میں نے کہا تھا کہ مجھے یہ حق ہے کہ میں اپنا حق فورگو کر سکتا ہوں. آئینی حق بھی ہے میرا کہ مجھے اگر یہ حق ہے کہ میں پراپرٹی لے سکتا ہوں، تو مجھے یہ حق ہے کہ میں اپنا حق چھوڑ بھی سکتا ہوں، میں یہ پراپرٹی چھوڑ دیتا ہوں. لیکن میرا یہ حق نہیں ہے کہ میں اپنے بچوں کا حق جو ہے وہ چھوڑ دوں. جو لوگ یہ کہتے ہیں یہ ان کا اپنا حق ہے، ٹھیک ہے بھائی، ہمیں ریاست نہیں چاہیے، مگر ریاست آپ کے لیے نہیں ہے، وہ آپ کے بچوں کی امانت ہے. آپ اس کی گارڈ ہے. ابھی کسی نے بڑی خوبصورت بات کہی یہاں کہ کل یہی بچے کہیں گے ہمارے باپ دادا جو تھے ان میں کوئی غیرت مند نہیں تھا، کوئی باجرت نہیں تھا، کہ ہمارا سب کچھ لٹ گیا، ہماری ریاست لٹ گئی، ہماری امپلائمنٹ لٹ گئی، ہماری زمینوں کا تحفظ لٹ گیا، ہمارے ریسورسز لٹ گئے. ارے بھائی، یہاں آپ کو بجری نکالنے کا ٹھیکہ نہیں ہے، آپ کو یہاں پارکنگ جو ہے گاڑیوں کی، تم دیکھو جا کر ٹھیکیدار سب باہر کے ہیں، تمہارے بچوں کو وہ ٹھیکہ بھی نہیں ملتا ہے. تو جب آپ کی آنے والی نسل جو ہے نا وہ یاد کرے گی تو وہ ضرور کہے گی کہ یہ تماشا دیکھتے رہے، یہ بے جرت تھے، ان کے اندر جرت نہیں تھی. اس لیے ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے. آپ سب لوگ، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ آواز اب جموں سے اٹھے، کیونکہ کشمیری جو ہے، کشمیر والا نا وہ بڑا خوش ہے، کہتا ہے جموں والے لڈو بانٹتے تھے 5 اگست کو، اب رہنے دو ان کو. یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے. یہ کشمیر والے بیٹھے یہاں یہی ہے نا، کیونکہ میں نے وہاں نوکری کی ہے، میں نے سب سے زیادہ نوکری کشمیر میں کی ہے، تو میرے دوست یار ہیں وہاں بہت سارے. تو میں کبھی کبھی کہتا ہوں تم کھاؤ لڈو جموں والے، ہمیں کیا ہے. ٹھیک. تو میں چاہتا ہوں کہ بھائی یہ آواز اب جموں سے اٹھے. ٹھیک ہے، 370 پہ جموں والے کچھ لوگوں کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ریاست کے لیے تو کوئی اختلاف نہیں ہے. اور ریاست کی واپسی جو ہے، میں نے کہا آپ کو 95% جو ہمارے پرابلمز ہیں نا اس کا سولوشن ریاست میں ہے.
تو میں انہی الفاظ سے، کیونکہ 2 بار گھنٹی بج گئی ہے،